Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the video session Kentup Publishers. Dear students, for complete understanding of General Science Class 3, you need the following 4 books. The first one is General Science CSS series Kentup Publishers, जो कि already आपके पास है. इसके साथ ज़्यादा बेहतर होगा कि चूंकि these are summer vacations, तो आपके पास समर पैक भी मौजूद हो. जो SLOs आप लोग सीखेंगे जनरल साइंस बुक में, उन SLOs को कवर करना, उनकी एक्टिविटीज मौजूद हैं आपके समर पैक में. एंड इन द सेम वे आपके पास साइंस बुक की वो बुक अगर आपके पास हो तो आप लोगों की जो लर्निंग है उसकी रीइंफोर्समेंट के लिए दिस इज वेरी सपोर्टिंग बुक. और उसके पास जो चौथी बुक है मेरे प्यारे बच्चों, दैट इज रिसोर्स पैक. रिसोर्स पैक हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है और कोई भी इधर योर पेरेंट्स, इधर योर टीचर, इधर योर सिबलिंग्स कैन डाउनलोड और आसानी से आप लोग इससे गाइडेंस ले सकते हैं. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. Our today's topic is habitat. हमने habitat के बारे में पढ़ना है और आप लोग पेज नंबर 6 पे देखिए. See on page number 6. What is habitat? Habitat क्या चीज है और habitat को हम कैसे पहचानेंगे और कितने किस्म के habitat पाए जाते हैं सतह जमीन पे. तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले लेट्स टॉक अबाउट द टर्म हैबिटाट. हैबिटाट बच्चे वो जगह है, वो मस्कन है कि जहां पे लिविंग थिंग्स के लिए वो सारी फैसिलिटीज मौजूद हो जो इसको जिंदा रहने के लिए जरूरी है. हत्ता कि उसके लिए अगर उनके ऊपर कोई दुश्मन अटैक करता है तो उसके अटैक को भी नलिफाई कर सके, उसके अटैक से खुद को बचा सके. एक ऐसी जगह जहां पे उसको जिंदगी गुजारने के लिए सारी की सारी सहूलियात मुयस्सर हो, दैट इज कॉल्ड एज हैबिटाट. तो प्यारे बच्चों, एक नजर टेक्स्ट को देखें. The place where organisms live, grow and reproduce is called as habitat. And habitat in organisms find its food, water, shelter for its survival. यानी वो सारी चीजें जो इसकी जिंदगी के लिए जरूरी होती हैं, ये होता है उसका हैबिटाट. और प्यारे बच्चों, हमारे सतह जमीन पे मुख्तलिफ किस्म के हैबिटाट्स हैं. आओ बच्चों इसके ऊपर नजर डालते हैं कि कितने किस्मों के हैबिटाट्स हैं. तो प्यारे बच्चों, सबसे पहला जो हैबिटाट है दैट इज पोलर रीजन हैबिटाट. नंबर 2 इज डेजर्ट हैबिटाट. नंबर 3 इज फॉरेस्ट हैबिटाट. नंबर 4 इज सी एंड रिवर हैबिटाट. प्यारे बच्चों, हर एक हैबिटाट में अलग किस्म के हालात होते हैं और अलग किस्म की सहूलियात होती हैं. हाँ, और उनके जो एनिमल्स हैं, उनके जो प्लांट्स हैं, वो भी एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं. यानी पोलर रीजन के जो एनिमल्स और प्लांट्स हैं वो डेजर्ट से डिफरेंट होते हैं. जो डेजर्ट्स में होते हैं वो फॉरेस्ट वाले से डिफरेंट होते हैं. जो फॉरेस्ट में होते हैं वो सी और रिवर से डिफरेंट होते हैं. तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम नजर डालते हैं पोलर हैबिटाट पे. पोलर रीजन हैबिटाट क्या है? ये वो इलाका है जहां पे सख्त सर्दी पड़ती है. इसको टंड्रा भी कहते हैं बच्चे, इसको टंड्रा हैबिटाट भी कहता है. और टंड्रा, अगर इसको थोड़ा सा एक झलक देख लें बच्चे, टंड्रा कम्स फ्रॉम वर्ड टंड्रिया विच मीन्स ट्रीलेस लैंड. यानी एक ऐसी जमीन के जहां पे बड़े बड़े दरख्त नहीं पाए जाते. क्यों? क्योंकि बहुत सख्त सर्दी होती है और मोस्ट ऑफ द टाइम यहां बर्फ पड़ी रहती है. यहां पौधे बड़े होते ही नहीं है. यानी हार्डली 1 महीना या 1 महीने से कम वक्त के लिए जमीन से बर्फ हट जाता है और इतने टाइम में बस छोटे छोटे ड्वार्फ यानी छोटे छोटे श्रब्स और ग्रासेस ही पैदा होती हैं. अगर ये लंबे अरसे तक खाली रह जाए तो उससे लंबे लंबे ट्रीज पैदा हो सकते हैं. चूंकि इसके ऊपर हमेशा क्या होता है, बर्फ पड़ी रहती है और बर्फ की वजह से इसके
اس کے اندر زیادہ لمبے لمبے جو درخت ہیں وہ نہیں پائے جاتے. آتے ہیں درختوں سے اینیملز کی طرف. تو پیارے بچے یہ دیکھیں آپ کو خوبصورت آرکٹک فاکس نظر آ رہی ہے, بالکل وائٹ برف کی طرح. جس طرح میں نے پہلے کہا تھا پیارے بچوں کہ اس کا ماحول, اس کا سراؤنڈنگز ایسے ہی ہوتا ہے جو ان کے لیے زیادہ سوٹیبل ہوتا ہے. تو یہ جس طرح اس کا وائٹ کلر ہے اسی طریقے سے برف کا رنگ ہوتا ہے, تو اس برف میں یہ آسانی سے چھپ سکتا ہے. اور اس میں دیکھیں پیارے بچوں, اگر آپ ٹیکسٹ کو خود پڑھیں اس کو آپ کو بڑی آسانی سے سمجھ آ جائے گی. Animals that live in tundra have special adaptations that allow them to survive in extreme temperature condition that are present in tundra. A good example of animals with special adaptation is the Arctic fox. The Arctic fox has short ear and a short and round body with a thick coat to minimize the amount of skin exposure to freezing air. بہت سخت سردی ہوتی ہے, کتنے خوبصورت قسم کا فر ہے, چھوٹی سی باڈی ہے, اور یہ کیا کرتی ہے سخت سردی میں بھی, برف میں بھی جب ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں تو یہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں بھی اس کو کچھ نہیں کہتی اور یہ اس میں زندہ رہ سکتا ہے. تو پیارے بچوں پولر ریجن میں اینیملز بھی ایسے ہوتے ہیں. آئیو پیارے بچوں پولر بیئرز دیکھتے ہیں. یہ اور انٹرسٹنگ خوبصورت بیئرز آپ نے دیکھی تھی پیارے بچوں, براؤن اور بلیک کلر کی. یہ دیکھو خوبصورت وائٹ کلر کی برف کی طرح, یہ بھی آرکٹک فاکس کی طرح ہے. اور یہ دیکھیں بچے یہ کس میں چھپے ہوئے, یہ برف میں چھپے ہوئے. دیکھ لو ہم تو برف میں ہاتھ میں نہیں پکڑ سکتے, ہاتھ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, ہم گرا دیتے ہیں. جبکہ اللہ رب العزت نے ان کی باڈی پہ جو فر دیا ہوا ہے یہ اتنا گرم ہوتا ہے کہ یہ جو ٹھنڈک ہے یہ اس کی باڈی کو نہیں پہنچتی. یہ اس طرح ہمیں جب ٹھنڈ لگتی ہے تو ہم فر والا کوٹ پہنتے ہیں, تو اس سے کیا ہوتا ہے سردی ہماری باڈی کے اندر نہیں آتی اور ہم اس میں زندہ رہ سکتے ہیں. اور اس کے پاس ایک بہت پیارا پرندہ, کون؟ and that is penguin. penguin بڑا پیارا سا, پپی سا, خوبصورت سا کیا ہوتا ہے یہ بھی پایا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے باڈی پہ بھی خوبصورت قسم کے فر ہے, اور اتنا آپ کو جو موٹا نظر آ رہا ہے اتنا نہیں ہے, اس کی باڈی لین سی باریک سی ہوتی ہے. یہ باقی سارا کا سارا اس کے اوپر فر ہے جس کی وجہ سے وہ آسانی سے سخت سردی میں بھی یہاں پہ زندہ رہ سکتا ہے. لہذا آپ لوگ یہ سمجھو میرے پیارے بچوں کہ جو پولر ریجن ہیبیٹاٹ ہے اس کے پلانٹس چھوٹے ہوتے ہیں, اس میں اینیملز موسٹلی وائٹ کلر کے ہوتے ہیں اور ان میں فر پہنا ہوتا ہے. اس میں ایسے کوٹ کی طرح خوبصورت یعنی باڈی کے اوپر اتنا زیادہ کوٹ جیسی چیز ہوتی ہے جس کی وجہ سے اس کو ٹھنڈ میں زندہ رہنا آسان ہو جاتا ہے. تو مجھے یقین ہے پیارے بچوں کہ آپ لوگ پولر ریجن ہیبیٹاٹ کو جان گئے. ایک چھوٹا سا انٹرسٹنگ ایکٹیویٹی ہے, انفارمیشن ہے. لیٹس ریڈ دس اینڈ دین وی ڈسکس اٹ. Climate of the world is changing rapidly. It's causing change in polar habitat. The snow is now melting. How will it may affect the polar animals? What benefits it may bring to human? پیارے بچوں اگر یہ جو برف پڑا ہے پہاڑوں میں اگر وہ پگھل جائے تو ان لوگوں کی زندگی پہ کیا اثر ہوگا؟ اگر رہ جائے تو ان کو تو ہے. دوسری بات یہ ہے جب یہ برف پگھل جاتا ہے تو اس سے نیچے پانی آتا ہے اور اس کی وجہ سے وہ پانی پھیلتا ہے اور اس سے پھر انسان مختلف ایگریکلچر طریقے سے اس پانی کو استعمال کرتا ہے. لہٰذا یہ چینجز جو ہیں دیز آر گڈ فار ہیومن بینگس. ویل ڈن میرے پیارے بچوں, ملتے ہیں نیکسٹ ایسیلو کے اندر. اللہ حافظ.